Exercise 8.2 question number 4 Question number 4 अगर वुचो यह छ वनान state whether the following are true or false. Justify your answer. यानी क्वेश्चन नंबर 4 यह अत मज बन कन 5 पार्टस दित यम 5 पार्ट वुचन यमो मज कुछ ट्रू कुछ फॉल्स विद प्रूफ यानी अम जस्टिफाई कर रीजन दिन गोडनुक पार्ट अगर वुचो वन साइन ऑफ ए प्लस बी इक्वल्स टू साइन ए प्लस साइन बी ठीक यानी साइन ऑफ ए प्लस बी बराबर साइन ऑफ ए प्लस साइन बी यह कर प्रूव अगर यह द्राव ये बराबर तेल वनो ट्रू गोड करो ना जस्टिफाई मतलब करो अमुक प्रूव वो यह बराबर अगर ये तेल वनो ट्रू अगर नहीं तेल पाई इट इज फॉल्स वो मोन एंगल यानी 2 एंगल्स करो किम फिक्स ये बी लेट गोडनिक दिमो अमुक सोल्यूशन लेट ए इक्वल्स टू 30 डिग्री कामा बी निमन बस 60 डिग्री कैलम 60 डिग्री देयरफॉर अगर वो वन वो एल एच एस ये इक्वेशन हूँ एल एच एस यानी सह कत नेर बराबर साइन ऑफ ए प्लस बी नेर ना मगर वन नेर बराबर साइन ऑफ ए 30 डिग्री प्लस बी 60 डिग्री अमुक वैल्यू वो साइन ऑफ 30 डिग्री प्लस 60 डिग्री कोता गो साइन 90 डिग्री ठीक मगर साइन 90 डिग्री कत बराबर शाबाश शाबाश कहीं याद थोमुत 1 गोस टिप ऑफ द टंग आसन याद साइन पे हम तथ रिलेटेड आसान ठीक द्राव एल एच एस 1 बराबर वन वो राइट हैंड साइड एंड आर एच एस आर एच एस अगर चुचक साइन ए प्लस साइन बी ठीक साइन ए बजाय 30 डिग्री यानी साइन 30 डिग्री प्लस साइन बी साइन 60 डिग्री साइन 30 डिग्री प्लस साइन 60 डिग्री साइन 30 डिग्री कत बराबर 1/2 प्लस साइन 60 डिग्री टेबल ऑफ वैल्यूज अगर वो अमुक वैल्यू √3/2 सह नेर बराबर वो डिवाइड ये 2 थो दशवनी यानी इन दोन गई एडिशन 1 + √3 डिवाइडस मज 2 था सा ध्यान मे क्या वो गोड कोर लेफ्ट हैंड साइड सालो तथ द्राव 1 अम पे राइट हैंड साइड साइन ए प्लस साइन बी सह लिख मे राइट हैंड साइड इक्वल टू साइन ए प्लस साइन बी साइन ए 30 डिग्री तवे साइन 30 डिग्री प्लस साइन बी 60 डिग्री तवे साइन 60 डिग्री वन त्रो मे वैल्यू बस टेबल ऑफ वैल्यूज मज कर मे वैल्यू यूज साइन 30 डिग्री 1/2 प्लस साइन 60 डिग्री बराबर √3/2 दशवनी डिवाइड मज 2 मे थो होल डिवाइड एज 2 इन दोन क्या गस एड 1 + √3 यम साथ डिवाइडस मज सेम ये सेम डिवाइड ये सेम यानी डिनोमिनेटर अन डिनोमिनेटर सुई ये दशवनी आए कॉमन 2 हम दोन पान एडिशन 1 + √3 ठीक तो अगर वो वन यह बराबर 1 लेफ्ट हैंड साइड द्राव 1 राइट हैंड साइड द्राव 1 + √3/2 यह 1 बराबर मा द्राव 1 बराबर अमुक मतलब क्या गो साइन ऑफ ए प्लस बी इज नॉट इक्वल टू साइन ए प्लस साइन बी वनो दिस सिंपलाइज
sin of a plus b is not equal to sin a plus b plus sin b. तेल क्या वनो therefore the given statement is false. Therefore it is false. ठीक वैसे वन करो सेकंड पार्ट डिस्कस क्वेश्चन नंबर 4. सेकंड पार्ट अगर वो वन the value of sin theta increases as theta increases. यानी इस वैल्यू sin थीटो यह हसा बढ़ान युथ थीटा बढ़ान यह ठीक यह स्टेटमेंट यानी ट्रू कि फॉल्स तो अच्छे जस्टिफाई कर दिवान आंसर यानी सेकंड पार्ट अगर वो सेकंड पार्ट अगर वो ना यह क्या वन द वैल्यू ऑफ sin थीटा यानी sin थीटुक वैल्यू यह गसान इनक्रीज इनक्रीज हावान अपवर्ड एरो गो इनक्रीज गसन यह गसान इनक्रीज युथ थीटा गसान यानी युथ एंगल गसान इनक्रीज युथ एंगल बढ़े यानी अमुक मतलब गो इनक्रीज गसन इनक्रीज युथ थीटा इनक्रीज गसान sin थीटा वैल्यू गसान इनक्रीज यह वन स्टेटमेंट वन वो यह ठीक कि यह गलत वैसे अच्छे पाई युथ थीटा 0 डिग्री गो वो थीटुक इनक्रीज गसन क्या गो गो 0 पत इथे कन 30 डिग्री पत 45 डिग्री यह गो थीटा इनक्रीज गसन यानी एंगल इनक्रीज गसन पत 60 डिग्री पत 90 डिग्री यम कॉमन एंगल वन वो यह गिवन स्टेटमेंट वन sin थीटुक वैल्यू तक गसान इनक्रीज युथ थीटा गसान इनक्रीज क्या ट्रू वैसे अच्छे टेबल ऑफ वैल्यू पाई sin 0 पे 0 आसान 30 डिग्री पे 1/2 सह गो 0.5 अम मतलब गो इनक्रीज पे 45 डिग्री पे कूत आसान शाबाश 1/√2 60 पे अगर वो 1/√2 गो √2 यह ना यम खो ज्यादा कम खोत 0.5 खोत ज्यादा क्या √2 कम 2 खोत 4 यह जन यह ना आसान वो 2 ना 2 बोड़ √2 खोत यह समझो तो एग्जांपल क्या 4 यह 4 आसान बोड़ √4 खोत क्या √4 2 इथे कन √2 करो यानी सह नीर लकुट कम खो 2 खोत ये लकुट गज डिवाइड कत 1 ये 2 गसान 0.5 ये नेर 0.5 खो ज्यादा आंसर ठीक इथे कन 60 डिग्री पे पाई √3/2 इस जन वैल्यू अमुक ज्यादा कम खोत यम खोत 90 डिग्री पे पाई सह बना 1 यानी 0 पे गसान इनक्रीज 0.5 पे तम खोत इनक्रीज गसान अम खोत इनक्रीज गसान पत अम पत क्या 1 बनान ठीक तो अमुक मतलब गो युथ थीटा इनक्रीज गसान डेफिनेटली वैल्यू ते गसान sin थीटुक इनक्रीज तो अस क्या वनो तेल गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू बिकॉज द वैल्यू ऑफ sin थीटा इंक्रीजेज फ्रॉम 0 to 1 युथ थीटा गसान क्या यानी बी था ध्यान यानी अगर वो द गिवन स्टेटमेंट ध्यान थवन बस बह कर बी रिपीट द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू गिवन स्टेटमेंट ट्रू बिकॉज क्या द वैल्यू ऑफ sin थीटा इंक्रीजेस इंक्रीज में इत कन अपवर्ड एरो फ्रॉम कत पे इंक्रीज गसान sin थीटुक वैल्यू 0 पे 1 ताम 0 पे 1 ताम फ्रॉम 0 to 1 कम साथ युथ 0 यानी युथ थीटा गसान इनक्रीज 0 पे 90 डिग्री एज थीटा इनक्रीजेस यम मतलब एंगल थीटा इनक्रीजेस फ्रॉम 0 डिग्री to 90 डिग्री वैसे गिवन स्टेटमेंट ट्रू दयम स्टेटमेंट क्वेश्चन नंबर 4
کیٛازِ ویلیوٗ یُس زَن چھُ ساین تھیٖٹُک سُہ چھُ أکیٛاہ اِنکریٖز گژھان کَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ گژھان 0 پٮ۪ٹھ 1 تام چھُ گژھان اِنکریٖز یِم زَن یِم بٔنِم چھِنہ یِم چھِ ویلیوٗز آسان ساین تھیٖٹہٕکۍ یِم چھِ گژھان اِنکریٖز یعنی یہِ چھِ گژھان اِنکریٖز 0 پٮ۪ٹھ چھُ بَنان یہِ 1 کِتھ کٔنۍ یُتھُے تھیٖٹا یعنی ییٚمہِ ساتہٕ تھیٖٹا چھُ بَڑان کَتہِ پٮ۪ٹھ 0 ڈِگری پٮ۪ٹھ 30 ڈِگری 30 ڈِگری پٮ۪ٹھ 40 پَتہٕ چھُ واتان 90 یَس تام تی لیوٚکھ مےٚ ویلیوٗ چھُ ساین آف دیٹ اینگل ساین آف تھیٖٹا سُہ چھُ بَڑان کَتہِ پٮ۪ٹھ 0 پٮ۪ٹھ 1 تام یہِ چھُ 0 یہِ چھُ 0.5 یہِ چھُ آسان تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ یہِ چھُ تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ پَتہٕ لاسٹَس 1 گوٚو نا اِنکریٖز تَوے وَنو گِوَن سٹیٹمٮ۪نٛٹ ہسا چھُ ٹرٛوٗ کیٛازِ سٹیٹمٮ۪نٛٹ اوس وَنان یہِ ہسا چھُ گژھان اِنکریٖز اوبویسلی اِٹ اِنکریٖزِز ٹھیٖک اَمہِ پَتہٕ اگر وٕچھو ترٛیٚیِم پارٹ مےٚ ووٚن یہِ چھُ وَنان گِوَن سٹیٹمٮ۪نٛٹ ویلیوٗ چھُ ساین تھیٖٹُک اِنکریٖز گژھان یُتھُے تھیٖٹا چھُ اِنکریٖز گژھان تھیٖٹاس چھِ یِم ویلیوٗز آسان اَسہِ یوٗجؤلی کامَن ویلیوٗز 0 ڈِگری 30 ڈِگری 45 ڈِگری 60 90 ڈِگری یِم یِن کارَسپانڈِنٛگ ویلیوٗز آف ساین تھیٖٹا یعنی ساین ییٚمہِ ساتہٕ 0 ییٚمہِ ساتہٕ اینگل 0 ڈِگری آسہِ ساین 0 چھُ بَنان 0 30 ڈِگری آسہِ تھیٖٹا ساین تھیٖٹا یعنی ساین 30 ڈِگری سُہ چھُ آسان 1/2 چھُنہ ویلیوٗ گژھان اِنکریٖز یُتھُے تھیٖٹا گژھان اِنکریٖز تھیٖٹا میٖنٕز اینگل اوبویسلی ساینٕکۍ ویلیوٗز تہِ چھِ گژھان اِنکریٖز کَتہِ پٮ۪ٹھ 0 اوس پَتہٕ اوس 1/2 0.5 گوٚو نا اِنکریٖز پَتہٕ چھُ واتان لاسٹَس 1 گوٚو اِنکریٖز تی لیوٚکھ مےٚ تٔمۍ گِوَن سٹیٹمٮ۪نٛٹ اِز ٹرٛوٗ بِکاز ویلیوٗ آف ساین تھیٖٹا اِنکریٖزِز فرٛام 0 to 1 ایز تھیٖٹا اِنکریٖز فرٛام 0 to ڈِگری to 90 ڈِگری ٹھیٖک وۄنۍ چھُ تھٲڈ پارٹ دَپان دی ویلیوٗ آف کاس تھیٖٹا اِنکریٖزِز یعنی کاس تھیٖٹُک ویلیوٗ ہسا چھُ گژھان اِنکریٖز کَمہِ ساتہٕ ایز یُتھُے تھیٖٹا چھُ گژھان کیٛاہ اِنکریٖز یُتھُے تھیٖٹا چھُ اِنکریٖز گژھان دَپان کاس تھیٖٹُک ویلیوٗ ہسا چھُ بَڑان یُتھُے تھیٖٹُک ویلیوٗ چھُ اِنکریٖز گژھان یہِ چھا ٹرٛوٗ کِنہٕ یہِ چھُ فالٕز یہِ چھُ فالٕز کیٛازِ أسۍ وَنو گۄڈنٮ۪تھٕے گِوَن سٹیٹمٮ۪نٛٹ اِز فالٕز کیٛازِ چھُ فالٕز بِکاز یِتھ کٔنۍ چھِ 3 ڈاٹہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ہیٚرِ کَنۍ 2 ڈاٹ بۄنہٕ کَنۍ 1 ڈاٹ اَمہِ مطلب گوٚو بِکاز شاٹ فارم اِن میتھمیٹِکٕس یہِ چھِ أسۍ لیکھان دِیر فور یِم 3 ڈاٹٕس مگر ییٚمہِ ساتہٕ ہیٚرِ کَنۍ 2 بۄنہٕ کَنۍ 1 ڈاٹ گوٚو بِکاز کیٛازِ چھُ فالٕز یہِ وٕچھ کیٛازِ یُتھُے أسۍ تھیٖٹاہَس چھِ نِوان 0 ڈِگری پَتہٕ نِمو 30 ڈِگری پَتہٕ نِمو یِتھَے کَنۍ 60 ڈِگری 45 ڈِگری 60 ڈِگری 90 ڈِگری کاس 0 چھُ آسان 1 30 ڈِگری کوٗتاہ بَنان √3/2 √3/2 چھُ آسان 1 کھۄتہٕ لۄکُٹ پَتہٕ چھُ 60 ڈِگری 45 ڈِگری آسان کیٛاہ 1/√2 60 ڈِگری چھُ آسان 1/2 1/2 کَتھ آسان برابر 0.5 گوٚو 1 پٮ۪ٹھ ووت 0.5 کاس 90 ڈِگری چھُ آسان 0 گوٚو یہِ چھُ گژھان ڈِکریٖز نہ کہِ اِنکریٖز یُتھُے تھیٖٹا اِنکریٖز چھُ گژھان کاس تھیٖٹُک ویلیوٗ چھُ ڈِکریٖز گژھان نہ کہِ اِنکریٖز تَمہِ مطلب گوٚو یہِ چھُ فالٕز مگر کوسچن کیٛازِ چھُس وَنان اَسہِ کیٛازِ لیوٚکھ فالٕز کوسچن اوس وَنان یہِ ہسا چھُ گژھان اِنکریٖز یہِ کہِ غلط ہے ٹھیٖک وٕچھ سا وۄنۍ چھُ اَسہِ لاسٹ بٹ 4th پارٹ دَپان ساین تھیٖٹا چھُ آسان برابر کاس تھیٖٹاہَس فار آل ویلیوٗز آف تھیٖٹا یہِ چھا ٹھیٖک یہِ وَنو أسۍ بِلکُل یہِ ہسا چھُ غلط کیٛازِ چھُ غلط فالٕز گۄڈنٮ۪تھٕے یہِ چھُ وَنان گۄڈنٮ۪تھٕے ساین تھیٖٹُک ویلیوٗ ہسا چھُ آسان کاس تھیٖٹا ہر کُنہِ ویلیوٗز آف تھیٖٹا میٖنٕز تھیٖٹاس یہِ تہِ أسۍ نِمو تَتھ پٮ۪ٹھ ہسا چھُ آسان یہِ ساین تھیٖٹاہَس نیرِ ویلیوٗ تی نیرِ کاس تھیٖٹاہَس تہِ بہٕ دِمہٕ اٮ۪کزامپٕل تہِ وٕچھ سا اگر ژٕ ساین یعنی تھیٖٹا نِکھ 0 ڈِگری ساین 0 کوٗتاہ نیرِ ساین 0 ڈِگری چھُ آسان برابر 0 مگر کاس 0 ڈِگری اگر وٕچھو سُہ چھُ آسان برابر 1 ماو یَتھ اگرے یِہوٚے اکھ ییٚتھۍ ویلیوٗوَس پٮ۪ٹھ آو نہٕ برابر وۄنۍ ییٖتَن باقیَن تمامَن پٮ۪ٹھ مگر یَتھ ما آو یہِ چھُ وَنان سٹیٹمٮ۪نٛٹ یہِ ہسا چھُ یُس تہِ ویلیوٗ نِمو تھیٖٹا چاہے 0 نِمو حالانکہِ یَتھ پٮ۪ٹھ تہِ یی نہٕ یہِ برابر ساین 30 ڈِگری چھُ آسان برابر اگرے تھیٖٹا نِمو 30 ڈِگری ساین 30 ڈِگری چھُ آسان 1/2 ساین 30 ڈِگری چھُ آسان برابر 1/2 کاس 30 ڈِگری اگرے وٕچھو سُہ چھُ آسان √3/2 گوٚو اَتٮ۪ن تہِ چھُنہٕ برابر أسۍ وَنو دِیر فور گِوَن سٹیٹمٮ۪نٛٹ اِز فالٕز
ये थोड़ा सा आ रहा है लाइट का, इसीलिए लाइट ऑन की ना, थोड़ा सा अंधेरा था। अब आया समझ, है ना आसान। अब देखो, अब देखो फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट cot A is not defined for A equal to 0 degree. दपान cot A is यह हसा not defined आसान कर यम सात A 0 degree 0 degree वुच वैन यह ट्रू अगर टेबल ऑफ एलिवेस मज वो तत ट्रू वुच अस पाई वी हैव ये जस्टिफिकेशन tan A यानी यम सात A निमो 0 degree tan 0 degree कत आसान बराबर 0 tan 0 degree 0 0 आसान मन cot 0 कड़न क्या वन cot 0 cot A मगर यम सात A 0 cot 0 कत आसान बराबर सह tan cot tan रेसिप्रोकल tan 0 रेसिप्रोकल क्या वन यानी cot 0 degree वन यमुक रेसिप्रोकल यानी 1/tan 0 मगर 1 divided by tan 0 0 1/0 1/0 वो not defined मतलब so given statement is true. ये true और समझ given statement is true.